बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. माय नेम इज़ फराज बट. सो एज यू नो कि हमारा टॉपिक जनरल नॉलेज के पोर्शन को कवर करने से रिलेटेड है. सो विदाउट कास्टिंग एनी डिले हम अपने आज के टॉपिक की तरफ चलते हैं, वेयर आई विल टेल यू कि जो टॉप 100 जनरल नॉलेज के क्वेश्चंस हैं वो कौन से हैं. अच्छा जी, अब इसमें कहता है कि व्हाट इज द करेंसी ऑफ नॉर्वे. सो इट्स नॉर्वेजियन क्रोन. फिर नंबर ऑफ मेंबर कंट्रीज इन एनएएम, ये नॉन अलाइन मूवमेंट है जिसके 120 मेंबर्स हैं. यूनाइटेड नेशन से छोटी, यूएन सबसे बड़ी एक ग्रुप है, एक कम्बिनेशन ऑफ द कंट्रीज है, आप समझ लीजिए ऑर्गेनाइजेशन है. फिर यूएन और रिलेटेड ऑर्गेनाइजेशन विच एस्टेब्लिश बिफोर द वर्ल्ड वॉर टू, वो थी आईएलओ. फिर वेयर फर्स्ट सार कॉन्फ्रेंस हेल्ड. सार कॉन्फ्रेंस क्या है? साउथ एशियन एसोसिएशन फॉर रीजनल कोऑपरेशन, ये ढाका में हुई थी. विच इज द ओल्ड नेम ऑफ इस्तांबुल, वो कंटेस्टिनोपोल या कस्तंतुनिया. विच यूएनओ ऑर्गेनाइजेशन डील विद चाइल्ड, तो वो यूनिसेफ है. यूनिसेफ का एब्रीविएशन यूनाइटेड नेशन चाइल्ड इमरजेंसी फंड है. फिर व्हाट इज द नेम ऑफ बांग्लादेश पार्लियामेंट, उसको कहते हैं जतीय संघ. फिर रस्टिंग ऑफ आयरन इज व्हाट? अ केमिकल प्रोसेस, ऑक्सीडेशन रिडक्शन प्रोसेस. व्हाट इज द कलर ऑफ स्काई इफ देयर वर नो सन? ब्लैक. फिर कराची स्टॉक एक्सचेंज एस्टेब्लिश्ड ऑन 14 अगस्त 1947. फिर क्रोमोमीटर इज यूज्ड टू measure द टाइम. डेसिबल यूनिट्स measure what? Decibel is 1/10 of a bell. Mostly for the intensity of sound, this unit is used. आगे क्या कहता है कि what material is used to convert solar energy, उसको सेमीकंडक्टर कहते हैं. फिर साइक्लोन रीनेम टू श्रीलंका ऑन विच डेट, ये 1972 में श्रीलंका का नाम बना. व्हाट इज सेकंड पिलर ऑफ इस्लाम? नमाज. हु वाज द फर्स्ट हाफिज कुरान? हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हु. विच इज द फर्स्ट रिवील्ड बुक, तो ये तौरात है जिसको तोरा बोलते हैं इंग्लिश में. फिर है मोस्ट इम्पॉर्टेंट मिरेकल ऑफ हाली प्रॉफिट, वो हमारा हाली कुरान है. सूरह मोमिन इन विच पारा, ये पारा नंबर 24 है और इसकी आयत नंबर 85 ये बता रहा है. विच इज द थर्ड सोर्स ऑफ इस्लामिक ज्यूरिस्प्रूडेंस, इस्लामी फिका का, वो इजमा है. इजमा क्या है? द कुरान, द सुन्ना और ट्रेडिशन ऑफ द प्रॉफिट. नेक्स्ट क्या कहता है कि व्हाट इज लिटरल मीनिंग ऑफ जिहाद. जिहाद का लफ्जी मतलब क्या है? जिहाद अरेबिक वर्ड है, इज द मेकिंग ऑफ डिसीजन इन इज्तिहाद का इस्लामिक लॉ बाय पर्सनल एफर्ट्स, जिसको जिहाद पर्सनल एफर्ट एंड इंडिपेंडेंट ऑफ एनी स्कूल. फिर आगे 24 खिलाफत ऑफ हजरत अबू बकर कंसिस्टिंग ऑफ हाउ मेनी ईयर, तो ये 2 साल और 3 माह रही थी. उसके बाद एज ऑफ हजरत अली एट द टाइम ऑफ डेथ, वो 63 ईयर थी. फिर करबला इवेंट इन विच हिजरा, ये 61 हिजरी में करबला का इवेंट हुआ था. फिर नेम ऑफ हजरत उमर कबीला, वो उमैयाद कबीले से थे. उसके बाद द एज ऑफ हजरत उस्मान एट द टाइम ऑफ डेथ, वो 82 ईयर थी हजरत उस्मान की और हजरत अली की 63. नेम ऑफ मदर ऑफ हजरत उस्मान उर्वा बिनते करैज, उनका ये नेम था उनकी वालदा का. फिर चौधरी रहमत अली इज बरीड इन ऑन 20 फरवरी 1950 एट न्यू मार्केट रोड सिमेट्री, कैम्ब्रिज, यूके. चौधरी रहमत अली. अर्थक्वेक इन पाकिस्तान ऑन विच डेट? 8 अक्टूबर 2005. व्हाट परसेंट ऑफ पाकिस्तानी पॉपुलेशन स्पीक्स बलोची, तो ये सिर्फ 3.6% पॉपुलेशन अप्रॉक्सीमेटली जो बलोची बोलती है. फिर इस्लामाबाद बिकेम कैपिटल ऑन 14 अगस्त 1947. फिर गिलगित एबटाबाद पास नेम, उसको जो गिलगित और एबटाबाद का जो पास है एबटाबाद, उसको बाबूसर पास कहते हैं. फिर सैफुल मलूक इज रिटन बाय मियां मोहम्मद बख्श.
پھر کمیٹی آن نیشنل اینتھم آن وچ ڈیٹ، اس کا میں ابھی آئی ایم لوکنگ فار دا آنسر. پھر وائس رائے آف ہندوستان ہیونگ شارٹیسٹ ٹینیور، تو وہ ماؤنٹ بیٹن تھا جس کا ٹینیور سب سے کم تھا. ہنا لیک نیئر وچ سٹی، تو یہ کوئٹہ کے قریب ایک لیک ہے، لیک ہنا. نیشنل اینتھم کمپوزیشن ریڈی فار اپروول آن وچ ڈیٹ، تو یہ دسمبر 1948 میں اپروو ہو گئی. پھر نمبر آف ہائیسٹ پیکس آؤٹ آف 14 ان پاکستان، یہ میں نے کچھ پیکس دی ہیں، آپ ان میں دیکھ سکتے ہیں کہ K2 جس کو گارڈون آسٹن بھی کہتے ہیں پاکستان میں پہلے نمبر پہ، ویسے اوور آل دوسرے نمبر پہ. پہلے نمبر پہ اوور آل جو ہے وہ ورلڈ میں وہ کیا ہے، ماؤنٹ ایورسٹ. دوسرے پہ نانگا پربت، اس کی 8126 میٹر اونچائی ہے، یہ ہمالیہ سلسلہ میں ہے. تیسرے پہ گاشیر برم 8080 میٹر، یہ بالتورو کراکرم. اسی طرح آپ چوتھی اور پانچویں نمبر پہ دیکھ سکتے ہیں. دین وچ سیکٹر از دا لارجسٹ کنزیومر آف گیس، تو انڈسٹری کنزیوم کرتی ہے. مقدمہ بائی وچ رائٹر، تو یہ الطاف حسین حالی. دین ہاؤ مینی ٹائمز پاکستان ورلڈ ہاکی ورلڈ کپ، تو یہ 4 دفعہ. کالا باغ ڈیم از کنسٹرکٹنگ آن وچ ریور، تو یہ انڈس ریور کے اوپر ہے. ہو واز ہیڈنگ مسلم لیگ جلسہ ان 1940، تو یہ ہمیں سب کو پتا ہے کہ قائد اعظم محمد علی جناح. پھر کارگل کنفلکٹ ٹک پلیس ان مئی ٹو جولائی 1999، یہ 3 ماہ رہا. ابن الوقت ریٹن بائی ڈپٹی نذیر احمد، ان کا بڑا مشہور یہ ایک ناول تھا. مد و جزر اسلام ریٹن بائی الطاف حسین حالی. حضرت یونس واز ایٹن بائی فش. حضرت آدم از کالڈ ابو البشیر. پھر میکال ہیز ڈیوٹی آف رین، میکائل فرشتہ، حضرت میکائل علیہ السلام. وچ کنٹری از مور پاپولر ایکسپورٹر آف پاکستان، یہ یو ایس اے اینڈ سعودی عربیہ، ان دونوں میں ایکسپورٹ زیادہ ہوتی ہے. پھر تھیسٹ یا بلیور، اس کا پروفین یا ریلیجیس یا انہالی، اس کا الٹ تھا. ڈینٹی کا سینونیم پریٹی، گریسفل، ڈیلیکیٹ. ٹرینکوئل کا سینونیم کام، پیس، اسٹل. آسپیشیس کا سینونیم لکی، پازیٹیو، سم تھنگ گڈ، ویری آپٹیمسٹک. پرٹیننٹ کا سینونیم ریلیونٹ اور ریلیٹڈ، سو ریلیٹڈ ٹو، سو یہ پرٹیننٹ کا سینونیم ہے. سو آئی ہوپ کہ آپ کو یہ چیزیں کلیئر ہو گئی ہوں گی. تو ابھی میں اپنی اس ویڈیو کو یہاں پہ روکوں گا. اگر آپ اس کو ریپیٹ کر کے سنیں گے تو انشاءاللہ آپ کو یہ آہستہ آہستہ بالکل یاد ہونا شروع ہو جائیں گے. تھینک یو ویری مچ.